अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ड्राइविंग लाइसेंस की क्लासें जो हमने स्टार्ट की थी, पहले 4 चैप्टर हमने चढ़ा दिए हैं यूट्यूब पे। ये सेम वही चैप्टर हैं जो आप 300 से 600 यूरो फीस लेके हमसे या आगे पीछे स्कूलों से पढ़ते थे। अब आप ये घर में बैठ के ग्रातिस ले सकते हैं क्लासें। अगर आपको हमारे चैप्टर तलाश करने में मुश्किल पेश आ रही है तो हमारा जो टेलीफोन नंबर दिया हुआ है 60060787 पे मैसेज करके हमसे टेस्ट ले सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। चैप्टर नंबर 1 है जी, Castellanovich, Los sistemas de seguridad pasiva इंक्लूजन शामिल होते हैं। कह रहे हैं सिस्टम seguridad pasiva में इंक्लूजन शामिल होते हैं। seguridad pasiva किसे कहते हैं? जो एक्सीडेंट के बाद हमें जख्मों से बचाते हैं, उसे seguridad pasiva कहते हैं। एक्सीडेंट के बाद जख्मों से कौन बचाता है? सिंत्रोन दे seguridad, बेल्ट है जो seguridad वाले, एयर बैग, अपोया का बेसा सर के पीछे जो सीट होती है, और कास्को मोटरसाइकिल वाले का हेलमेट। ये seguridad pasiva हैं जो हमें एक्सीडेंट के बाद जख्मों से बचाते हैं। एक सिस्टम होता है seguridad activa, एक ये पासिव है, दूसरा एक्टिव है। एक्टिवा हमें एक्सीडेंट से बचाता है। एक्सीडेंट से कौन बचाता है? लाइटें, टायर, ब्रेकें और गाड़ी का सस्पेंशन सिस्टम। के पुएदे ocurrir, क्या मुमकिन है हो सकता है? सी atravesar, अगर क्रॉस करते हैं, चारको दे agua, पानी जहां पे इकट्ठा हुआ है, जोड़ सा बना हुआ है, लोस फ्रेनोस से मोखन, अगर ब्रेकें गीली हो जाती हैं। अगर ब्रेकें गीली हो जाती हैं तो क्या होगा? कह रहा है अगर हम क्रॉस करते हैं, चार को हुआ पानी में से गुजरते हैं और ब्रेकें गीली हो जाती है तो क्या होगा? कि पुएदिन पर देर मुमकिन है ज़ाया हो सकती है, टेम्पोरल मेंते आर्जी तौर पे, सू एफिकासिया, उसकी कारकर्दगी काम करने की ताकत है जो आर्जी तौर पे ज़ाया हो सकती है, यानी काम करना छोड़ देंगी ब्रेकें। तो उसके लिए हम क्या करेंगे? जब पानी में से गुजरेंगे तो 2-3 दफा ब्रेक दबाएंगे तो वो दोबारा काम करना शुरू कर देंगी। पारा एवितार, बचने के लिए, और एतरासार, या देर से, अपarición, जाहिर हो, फातिगा, थकावट, लोस कंडक्टोरेस, ड्राइवर, देबेन, जरूर क्या करेंगे? कह रहे थकावट से बचने के लिए या जल्दी बंदा ना थके तो उसके लिए क्या करेंगे ड्राइवर? गाड़ी के अंदर हवा का सिस्टम सही होना चाहिए। मानतेनेर, रखेंगे, बियन वेंटिलादो, बेहतर हवा का सिस्टम, इंटीरियर, अंदर, डेल वहीकुलो, गाड़ी के अंदर हवा का सिस्टम सही रखेंगे ताकि ड्राइवर जल्दी ना थक जाए। क्वांतोस एस्पेखोस, कितने शीशे, रेट्रोविसोरस, पीछे देखने वाले, येवारा, रखेगी, कमो मिनिमो, कम अज कम, उन तुरिज्मो, एक कार में कम अज कम कितने शीशे होने चाहिए? लाजमी 2 हैं, 2 शीशे ओब्लिगाटोरियो है, लाजमी है। एक इसकेरदा साइड वाला और दूसरा चाहे दरेचा हो जाए या अंदर वाला। कम अज कम 2 शीशे लाजमी है, इसकेरदा शीशे के बगैर गाड़ी नहीं चल सकती। Una de las principales main causas, वजह, accidente, एक्सीडेंट की, इन personas, बंदे हैं जो jóvenes, जवान, इस है। कह रहा है एक मेन वजह एक्सीडेंट की, लोग हैं जो jóvenes, इस है। क्या मेन वजह एक्सीडेंट की जवान लोगों में? जवाब है एक्सेसो दे वेलोसिदाद, बहुत ज्यादा स्पीड की वजह से जवान ड्राइवर एक्सीडेंट करते हैं। बहुत ज्यादा स्पीड की वजह से जवान ड्राइवर एक्सीडेंट करते हैं।
exceso de velocidad. ¿Cómo se denomina, क्या नाम दिया जाता है? Los costes खर्चा perdida ज़ाया होना, debidas जिंदगियां है जो, capacidad productiva y sufrimiento físico ताकत है जो गाड़ी चलाने की, ई नुकसान जिस्मानी, ई फिजिकोलॉजिको और नफ्सियाती के तियनन होता है लुगार जगह पे कमो कॉन्सिक्वेंसियस मसले या मसाइल बनते हैं उन एक्सीडेंट ट्रैफिक और ट्रैफिक में। कह रहे क्या नाम दिया जाता है खर्चा जो जाया होता है, जिंदगियां जाया होना, जिंदगी जाया होना, जिस्मानी नुकसान या नफ्सियाती नुकसान। ये जो नुकसान है इस नुकसान को क्या कहते हैं? कोस्टेस उमानो, इंसानों का नुकसान या इंसानों का खर्चा। अगर चीजों का नुकसान हो, गाड़ी टूट गई है या सामान टूटा है, उसको मटेरियल का कहते हैं। अस्पताल वालों का जो खर्चा होता है उसे सानितारिया कहते हैं। जिंदगी जाया होना या लोगों का जख्मी होने को कहते हैं उमानो, इंसानों का नुकसान। लूज antinebla trasera, लाइट antinebla trasera deberá utilizar से जरूर इस्तेमाल करेंगे इनका सूरत में। कह रहा लाइट antinebla trasera जरूर इस्तेमाल करेंगे सूरत में, किस सूरत में हम पीछे वाली लाइट इस्तेमाल करेंगे धुंध वाली? कह रहे लाइट धुंध वाली कब इस्तेमाल करेंगे? जवाब है नियबला एस्पेसा, सख्त धुंध में हम लाइट पीछे वाली इस्तेमाल करेंगे। सख्त धुंध का मतलब है बहुत ज्यादा धुंध हो, जब थोड़ी दूर भी कोई चीज भी हमें नजर ना आ रही हो, उस सूरत में हम धुंध वाली लाइट है जो पीछे वाली इस्तेमाल करेंगे। के पुएदे असेर, क्या मुमकिन है करेंगे? पारा एवितार, बचने के लिए, accidentes एक्सीडेंट से, debido जरूर, sueño नींद, o la fatiga या थकावट की वजह से होती हैं। कह रहे क्या मुमकिन है करेंगे बचने के लिए एक्सीडेंट से? जो नींद या थकावट की वजह से होता है, जो एक्सीडेंट नींद या थकावट की वजह से होता है उससे बचने के लिए हम क्या करेंगे? गाड़ी रोक देंगे और आराम करेंगे, परहेजगार पेश करेंगे रखेंगे, अटेंशन ध्यान, सिग्नोस निशानियां जो, ई सिम्टोमस अलामतें, सुएनियो नींद की, फातिगा थकावट की, फरार करेंगे, डिस्कांसार आराम करेंगे। बी जवाब हुआ इसका। ला मार्का वियाल, सड़क का निशान, इस कंटिन्यू है, इस्ता परमितिदो इजाजत है अदलंतार करने की। कह रहे सड़क पे जो निशान नजर आ रहा है कंटिन्यू है, इसको अदलंतार कर सकते हैं, क्रॉस कर सकते हैं? नो। पुरके, क्योंकि मार्का वियाल, सड़क का निशान, प्रोहिबे, मना कर रहा है, सड़क का निशान मना कर रहा है, इस वजह से मैं इसको ओवरटेक नहीं कर सकता। लेकिन अगर कहता है कम्यून खराब हो गया है और आस्ता आस्ता चल रहा है, तो फिर इसे ओवरटेक कर सकते हैं? नो, फिर भी नहीं कर सकते क्योंकि वो चल रहा है, आस्ता आस्ता चल रहा है, तो ओवरटेक नहीं करेंगे। अगर खराब होके रुक जाता है सड़क पे तो फिर हम उसे क्रॉस करेंगे, वैसे हम इसको क्रॉस नहीं करेंगे। नो, पुरके मार का वियाल, सड़क का निशान में प्रोहिबे, मुझे मना कर रहा है। लेस्ता परमितिदो इजाजत है सर्कुलर चलने की, कारगा सामान, सिएस्ता सोबरे साले, अगर फालतू निकाला हुआ है, वेंतानीजास खिड़की, लातेरालिस साइड वाली, सु वहीकुलो अपनी गाड़ी की, कमोना स्कालेरा सीढ़ी वगैरह। कह रहा है इजाजत है समान फालतू कढ़ने दी खिड़कियां विचों, साइड वालियां चों, गड्डी दी सीढ़ी वगैरह हो जाए। जवाब है नो, हम साइड सामान फालतू नहीं निकाल सकते खिड़कियों में से। नो। के हिंदी का इस्तासनियाल, क्या दिखा रहा है ये इशारा दिखा रहा है कि लाजमी हमने रुकना है। किस लिए रुकना है? यहाँ पे टूल टैक्स वगैरह पे करने के लिए, कि इस ओब्लिगाटोरिया तोरियो लाजमी है, देतेनेर से रुकें, आनते से पहले पासार गुजरने के, इसमें गुजरने से पहले लाजमी रुकें। ये टूल टैक्स का निशान भी है, आदुआना भी टैक्स होता है, आदुआना पे करने के लिए, या बाज दफा पुलिस वालों ने नाका लगाया होता है उसके लिए भी ये सनियाल होता है।
اس conveniente مناسب ہے cambiar چینج کریں نیوماتیکوس ٹائر دل وہیکلو گاڑی کے، کہہ رہے مناسب ہے چینج کریں ٹائر گاڑی کے ہر 5 سال بعد، بے شک ٹائر نہیں استعمال کیے پھر بھی ہم ہر 5 سال بعد لازمی ان کو چینج کر لیں گے۔ المینوس کم از کم کادا سنکو انیو ہر 5 سال کے بعد، آن کے اگرچہ نو استان گاستادو خرچ نہیں ہوئے، ٹائر گھسے نہیں ہیں خرچ نہیں ہوئے، پھر بھی کم از کم ہر 5 سال بعد ہم انہیں چینج کر لیں گے۔ ان ایل امبیتو دے ترافیکو ماحول ہے جو ٹریفک کا، کہ سے یاما گروپوس وولنرابلس، کن کو کہتے ہیں گروپو وولنرابلے؟ جن کو زیادہ نقصان ہوتا ہے ٹریفک میں ایکسیڈنٹوں کا، ان کو گروپ وولنرابلے کہتے ہیں۔ لوس گروپوس گروپ پرسونس لوگوں کے کون مایور پروبیبلڈاد زیادہ ممکن ہے سفری نقصان ہوتا ہے جنہیں ایکسیڈنٹ کا، جن لوگوں کو زیادہ نقصان ہوتا ہے ایکسیڈنٹ کا ان کو کہتے ہیں گروپو وولنرابلس، بچے بوڑھے۔ ان استا کاریتیرا یہ جو سڑک ہے کنونشنل نیشنل con آرسن فٹ پاتھ ترانسیتابلے چلنے کے قابل ہے، دوندے دیبے سرکولار ان سکلو موتور، کہاں پہ چلے گا سائیکل موٹر؟ کہہ رہے نیشنل سڑک ہے، آرسن ٹھیک ہے چلنے کے قابل ہے ترانسیتابلے ہے، کہاں پہ چلے گا سکلو موتور؟ آرسن کے اوپر فٹ پاتھ کے اوپر۔ آرسن کہتے ہیں شہر سے باہر سڑک کا، جو شہر سے باہر جو فٹ پاتھ ہوتا ہے اس کو آرسن کہتے ہیں، اور شہر کے اندر جو ہوتا ہے اسے آسیرا کہتے ہیں۔ اور ایل آرسن فٹ پاتھ کے اوپر دیلا دریچا پہ۔ اون توریزمو ایک کار کون ریمول کے اس کے پیچھے ٹرالی لگی ہوئی ہے، پویدے سپرار اوپر جا سکتی ہے، ویلوسیڈاد سپیڈ مکسیما زیادہ سے زیادہ پرمیٹیدہ جو اجازت ہے پارا ادلانتار اوورٹیک کے لیے، کہہ رہا ہے ایک کار ٹرالی والی ممکن ہے اوپر جا سکتی ہے سپیڈ میکسیمم جو اجازت ہے اوورٹیک کے لیے، تو جواب ہے نو، میکسیمم سے اوپر نہیں جا سکتے۔ میکسیمم سے اوپر کون جا سکتا ہے؟ کار اور موٹر سائیکل جا سکتے ہیں 20 سپیڈ میکسیمم سے اوپر اگر اوورٹیک کرتے ہیں نیشنل سڑکوں پہ، صرف نیشنل سڑک کے اوپر کار اور موٹر سائیکل اپنی میکسیمم سپیڈ سے اوپر جا سکتے ہیں جب کسی کو اوورٹیک کرتے ہیں، لیکن آٹو پستہ آٹو ویا یا ریمولکے یا کمیون دوسری گاڑیاں میکسیمم سپیڈ سے اوپر نہیں جا سکتی، اوورٹیک دوسری گاڑیاں کر سکتی ہیں لیکن اپنی سپیڈ میں رہ کے اپنی سپیڈ سے اوپر نہیں جا سکتے۔ تنگ جگہ پہ اگر دو گاڑیاں آ جائیں تو کون سی گاڑی سب سے پہلے جائے گی؟ اس میں ٹوٹل 6 یا 7 چیزیں میں آپ کو بتاتا ہوں جو ہمارے ایگزام میں آنی ہوتی ہیں، بی والوں کے ایگزام میں۔ سب سے پہلے جائے گا جس گاڑی کو جانور کھینچ رہا ہے، یعنی تانگا یا ریڑا، اس کے بعد جائے گی، یعنی 6 یا 7 اکٹھی آ جائیں کون جائے گا؟ سب سے پہلے جانور والی گاڑی جس کو جانور کھینچ رہا ہے، دوسرے نمبر پہ جائے گا ٹرالی ریمول کے جس کے پیچھے لگا ہوا ہے، ریمولکے کے بعد جائے گا بس، بس کے بعد کامیون، کامیون کے بعد جائے گا کار، اور کار کے بعد جائے گا موٹر سائیکل۔ یعنی اگر ان میں سے کوئی بھی دو آ جائیں تو جو میں نے بتائی ہیں جو اوپر ہے وہ سب سے پہلے جائے گا۔ کہہ رہا ہے اون سکلو موتور ایک سائیکل موٹر ہے، ای un turismo ایک کار، یہ گھر پہنچتے ہیں مزمو تیمپو ایک ہی ٹائم پہ، استریچامینتو تنگ جگہ پہ، ان ایل کے جہاں پہ نو استا سنیالزادہ سنیال نہیں لگا ہوا، پریوریداد پہل والا پاسو گزرنے کا، کہ وہیکلو پاسارا پریمیرو کون سی گاڑی پہلے جائے گی؟ کون سی گاڑی پہلے جائے گی؟ سیکلو موتو کار، ایل توریزم کار پہلے جائے گی۔ ان لا میڈیدا de lo posible جو طریقہ بھی ہو سکا ممکن ہوا، تو اساریو جتنے بھی استعمال کر رہے ہیں دلا ویا سڑک، امپلیکادو شامل ہیں ان ایکسیڈنٹ میں، سرکولاسن ٹریفک کے دیبیرا ضرور کیا کریں گے؟ کہہ رہا جو بھی طریقہ ممکن ہوا جتنے بھی استعمال کر رہے ہیں سڑک شامل ہے ایکسیڈنٹ ٹریفک میں، ضرور کیا کریں گے؟ کمیونیکار بات چیت کریں گے، سو ایڈنٹیڈاد اپنی ایڈنٹیفیکیشن دیں گے جب کال کریں گے،
personas बंदे implicato जितने शामिल हैं एक्सीडेंट में che se lo piden अगर वो मांगते हैं। कहते हैं अपनी आइडेंटिफिकेशन देंगे, अपने दातो देंगे लोगों को जो शामिल है एक्सीडेंट में अगर वो मांगते हैं। सी जवाब हुआ उसका। Si no existe espacio, अगर नहीं है जगह reservado रिजर्व para peatones पैदल चलने वालों के लिए, las personas बंदे हैं जो que van in silla जो कुर्सी पे चल रहे हैं रुएदार टायरों वाली पे, podrán desplazar से हरकत कर सकते हैं por el arsen फुटपाथ के ऊपर। कह रहा है अगर नहीं है जगह रिजर्व पैदल चलने वालों के लिए, जो बंदे कुर्सी पे चलते हैं टायर वाली पे, मुमकिन है चल सकते हैं आरसन पे फुटपाथ पे। जवाब है सी, हाँ चल सकते हैं। और अगर फुटपाथ ना हो तो फिर ये सड़क के ऊपर दरेचा बॉर्डर के साथ चल सकते हैं। ये तीन तस्वीरें इसमें इसलिए दी हुई हैं कि इन तीनों में से कोई भी एक तस्वीर आ सकती है एग्जाम में। इन उना calzada एक सड़क है, dos sentidos दो सिमतें या दिशाएं, separados अलहदा, por una línea line, continua está permitido इजाजत है, girar a la izquierda izquierda मुड़ सकते हैं। कह रहे एक सड़क है दो सिमतें हैं अलहदा अलहदा, एक जाने वाली है एक आने वाली है, कॉन्टिन्यूआ लाइन से आप izquierda जा सकते हैं। जवाब है नो, कॉन्टिन्यूआ लाइन को हम क्रॉस नहीं कर सकते। कई जगह पे डबल कॉन्टिन्यूआ लाइन होती है, दो लाइनें जुड़ी होती हैं, उसका भी सेम ही मतलब है जितना कि एक कॉन्टिन्यूआ लाइन का मतलब है, कि हम इसको क्रॉस नहीं कर सकते। नो। एक और क्वेश्चन इसमें आता है कि आप इसके izquierda पे चल सकते हैं, तो उसका जवाब है अगर एक ही तरफ दोनों जा रहे हैं, दो वे ट्रैक इको तरफ जाने ने पे, तो फिर हम इसके izquierda भी चल सकते हैं और derecha भी। तो फिर कंटिन्यूआ का क्या मतलब है, derecha वाले izquierda नहीं जा सकते, izquierda वाले derecha नहीं जा सकते। अगर sentido único हो तो एक ही तरफ तो इसमें चल सकती है izquierda साइड पे, लेकिन इनको क्रॉस हम नो नहीं कर सकते। El conductor ड्राइवर de una motocicleta एक मोटरसाइकिल का कि वह आखिरार मुड़ने लगा है अला izquierda, como debe señalizar किस तरह दिखाएगा la maniobra काम si para ello इसके लिए emplea लगाता है brazo बाजू izquierdo। कह रहा है ड्राइवर मोटरसाइकिल का मुड़ता है izquierda, किस तरह दिखाएगा काम बाजू के साथ। बाजू के साथ किस तरह काम दिखाना होता है, हथेली है जो हाथ की नीचे की तरफ होगी izquierda जाने के लिए। ए के एंड पे लिखा हुआ है अरीवा, बी के एंड पे लिखा हुआ है अतरास और सी के एंड पे लिखा हुआ है अबाखो। तो अबाखो वाला जवाब है हथेली हमारी नीचे होगी। कौन एल ब्रासो बाजू, एक्सटेंडिडो फैला के, होरिजेंटल, इला पाल्मा de la mano हाथ है जो, आसिया अबाखो नीचे की तरफ रख के बताएगा कि मैं izquierda जा रहा हूं। una línea एक लाइन है, डिसकंटिन्यूआ टुकड़ों वाली, contrasos त्रासोस मुकुट टुकड़े हैं जो मुई junto बहुत जुड़े हुए हैं, के इंडिका क्या दिखा रहे हैं। कह रहा है एक लाइन है टुकड़ों वाली, इनमें जो वक्फा है टुकड़ों में बहुत कम है, जुड़े हुए हैं जुड़ रहे हैं, कम हो रहा है फासला इसके अंदर। तो इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है ये आगे जाके कंटिन्यूआ लाइन हो जाएगी, जो फासला इनमें कम हो रहा है टुकड़ों में। आगे कंटिन्यूआ लाइन है, और कंटिन्यूआ लाइन का क्या मतलब होता है, पेलिग्रो खतरा, ला प्रोक्सिमिदाद आगे, उन त्रमो एक जगह, पेलिग्रोसा खतरनाक, खतरनाक जगह। मकसद है लाइन जुड़ने का मकसद है कि आगे कंटिन्यूआ लाइन शुरू हो जाएगी, और कंटिन्यूआ लाइन का मतलब है पेलिग्रो खतरा है, उसको क्रॉस आप नहीं कर सकते। सी lleva un pasajero, अगर एक सवारी बिठाई हुई है, इन ला मोटोसिक्लेता मोटरसाइकिल पे, tiene que tener en cuenta ख्याल में रखेंगे कि, कह रहा है अगर रखी हुई है सवारी मोटरसाइकिल पे, रखेंगे ख्याल में कि सवारी रखने से बिठाने से लोड ज्यादा हो जाएगा गाड़ी पे या मोटरसाइकिल पे, तो लोड ज्यादा होने की वजह से ब्रेक का फासला ज्यादा हो जाता है।
La distancia فاصلہ de frenado بریک کا aumenta بڑھ جاتا ہے، فاصلہ بریک کا بڑھ جائے گا۔ سی ان su ciclomotor، اگر آپ کے سائیکل موٹر پہ یہ وہ رکھی ہوئی ہے کمو پاساخیرو، سواری کی طرح رکھا ہوا ہے، بٹھایا ہوا ہے، ان مینور ایک چھوٹے بچے کو، مینور کو دیبے ضرور کیا کریں گے، بچے کو بٹھایا ہوا ہے تو کیا کریں گے، اوتیلیسار استعمال کریں گے، آسینتو سیٹ، کورسپونڈینتے متعلقہ دیتراز پیچھے دل کنڈکٹر ڈرائیور کے، کہہ رہا استعمال کروں گا سیٹ جو متعلقہ ہے پیچھے والی ڈرائیور کی، یعنی ڈرائیور کے پیچھے بیٹھے گا۔ السالیر نکلتے ہیں، una زونا ایک جگہ privada پرائیویٹ، para incorporar سے انٹر ہونا ہے، سرکولیشن ٹریفک میں، سے دیبے سے دیر ایل پاسو، ضرور سے دیر ایل پاسو کریں گے، سی todos los vehículos، ساری گاڑیوں کو سے دیر ایل پاسو کرے گی، راستہ دے گی کہ سرکولن جو چل رہے ہیں پور لا ویا سڑک پہ علاقے سے اکسیدہ جہاں پہ وہ داخل ہو رہی ہے، کہہ رہا ہاں ساری گاڑیوں کو راستہ دے گی جو چل رہے ہیں سڑک پہ جہاں پہ وہ داخل ہو رہی ہے۔ mientras se reposta، جس درمیان آپ پٹرول ڈالتے ہیں، کاربورانتے پٹرول ڈالتے ہیں، ان una motocicleta، ایک موٹر سائیکل میں، اس اوبلیگاتوریو لازمی ہے، اپاگار ایل الumbrado، لائٹیں بند کر دیں، کہہ رہا ہے جس درمیان آپ ڈالتے ہیں تیل موٹر سائیکل میں لازمی ہے بند کر دیں لائٹیں، جواب ہے سی ہاں لائٹیں بند کر دیں گے، انجن بند کر دیں گے اور موبائل وغیرہ بھی بند کر دیں گے، سی جتنے بھی الیکٹریکل سسٹم ہیں ہم آف کر دیں گے۔ ایل کنڈکٹر ڈرائیور دے una motocicleta، ایک موٹر سائیکل کا، کہ یہ وا una persona، ایک بندہ اس نے بٹھایا ہوا ہے، asiento trasero، پچھلی سیٹ پہ، کہہ رہا ہے ڈرائیور موٹر سائیکل والے نے رکھا ہوا ہے، بندہ بٹھایا ہوا ہے سیٹ پچھلی پہ، تو کیا کرے گا، دیبے اوتیلیسار، ضرور استعمال کرے گا، کاسکو ہیلمٹ، پروٹیکٹور حفاظت والا، ای سیرا ریسپونسابلے، اور ذمہ دار ہوگا کہ لو اوتیلی سے استعمال کرے اکمپانیانتے کمپانیروی، ضرور استعمال کرے گا ہیلمٹ حفاظت والا اور ذمہ دار ہوگا کہ اس کا کمپانیرو بھی استعمال کرے۔ un conductor ایک ڈرائیور کہ تنگا رکھتا ہے resultado رزلٹ پوزیٹیو و پازیٹیو ہے، una پروو ہے جو ڈیٹیکشن چیک کرنے کا الکولیمیا الکول کا، کہہ رہے کہ ڈرائیور کا رزلٹ ہے جو پازیٹیو ہے، پروو ہے جو چیک کیا انہوں نے الکول کا پروو ہے اس کا پازیٹیو نکلا، یعنی اس نے الکول پی ہوئی ہے، تو پیئر دے ضائع ہو سکتی ہیں انترے درمیان 4 سے 6 پنتوں سو پرمیسو دے کنڈوسیر ڈرائیونگ لائسنس کی، ضائع ہو سکتی ہیں 4 سے 6 پنتوں ڈرائیونگ لائسنس کی۔ ان سکلو موٹور سائیکل موٹر دوس رویداس، دو ٹائروں والا، استا اوبلیگادو لازمی ہے یہ وار رکھے، کہہ رہا سائیکل موٹر ہے دو ٹائروں والا، لازمی ہے رکھے، سکلو موٹور دو ٹائر والے کے لیے ایک شیشہ لازمی ہے، سولو صرف، اسپیخو شیشہ، ریٹروویسور پیچھے دیکھنے والا، اسکیردہ صرف اسکیردہ شیشہ سکلو موٹور کے لیے لازمی ہے۔ کہ انڈیکا لا سینیال، کیا دکھا رہا ہے یہ اشارہ دکھا رہا ہے کہ آگے ایمرجنسی کی صورت میں بریک والی جگہ ہے، کہ آئی una زونا ایک جگہ آگے فرینا دو بریک کی ایمرجنسیا ایمرجنسی کی صورت میں، آگے ایک جگہ ہے بریک کی ایمرجنسی کی صورت میں، جہاں پہ بجری وغیرہ پڑی ہوگی، اگر ہم گاڑی ادھر داخل کر دیتے ہیں آگے بجری وغیرہ پڑی ہوگی اور ہماری گاڑی رک جائے گی۔ durante el día، دن کو، cuando produce، کب پیدا ہوتے ہیں، مایور نمیرو، زیادہ تعداد میں، ایکسیڈنٹس، ایکسیڈنٹ، کہہ رہے دن کو کب پیدا ہوتے ہیں زیادہ تعداد میں ایکسیڈنٹ، پریمیرا اورا de la mañana، پہلا ٹائم ہے جو صبح کا، entrada del trabajo، کام پہ جب ہم انٹر ہوتے ہیں اس وقت زیادہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں۔